जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहिद सिद्दीक। आप देख रहे हैं पाक TV1। इस वक्त हम मौजूद हैं यूसी 237 में, जहां पर हमारे साथ मौजूद हैं चौधरी खान मोहम्मद। पीटीआई के साथ इनकी पुरानी वाबस्तगी है और काफ़ी अरसे से ये पीटीआई के साथ मुंसलिक हैं और यहाँ पर अपने इलाके में इन्होंने बेइंतहा काम किए और यूसी 237 से ही ये चेयरमैन हैं ज़कात कमेटी के। हम इनके साथ बात करेंगे कि इन्होंने अपनी यूसी में जो तरक्याती काम है वो कितने करवाए हैं और कितने जो काम हैं इस यूसी में अभी होने वाले रह गए हैं। ये अभी हम इनसे बात करेंगे, ये क्या कहते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जहाँ तक तरक्याती कामों की बात है वो कुछ इस तरह से है कि ज्यों ज्यों आवाम की ज़रूरियात पेश आती रही हैं, ज्यों ज्यों माहौल हमें माहौल के मुताबिक हमने जो भी काम किए हैं मुकम्मल तौर पर अंजाम दिए हैं। तो इसके अलावा यानी मेरी जो भी ड्यूटी है ज़कात कमेटी के हवाले से वो तकरीबन अकॉर्डिंगली जो भी काम हैं वो हमने पूरी तरह से पूरी नेक नीयती के साथ अंजाम देते रहे हैं। अच्छा जो सब ये बताइएगा कि यहाँ पर कितनी स्ट्रेंथ है वोटर की और कितने लोग यहाँ पर। जहाँ तक वोटों की यानी ये मुकम्मल तौर पर एग्जैक्टली जो है फ़िगर जो है वो तो याद नहीं है, लेकिन यहाँ यानी 237 जो है तकरीबन हमारे नश्तर टाउन में सबसे बड़ी यूसी है। सड़कों का काम भी तकरीबन पूरे हमारी यूसी 237 में तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं। तो यहाँ सबसे जो आला बात है जो इंडिविजुअली पीटीआई ने की है, अंजाम दिया है सारा कारनामा, वो ये है कि जितने भी गरीब लोग हैं, जिस कैटेगरी से भी तल्लुक़ रखते हैं, सब की पूरे तौर पर एजाज़ अहमद चौधरी के हम ममनून हैं कि उन्होंने सारे अंजाम दिए हैं। उन्होंने ये नहीं समझा कि ये पीपल पार्टी नून लीग है या कोई और जमात है। उन्होंने बला इम्तियाज़ सब के साथ इंसाफ का सलूक रवा रखा है और हमारे जो इस यूसी में काम करने वाले हमारे कारकुन हैं उन्होंने भी बड़ी नेक नीति के साथ आसान तरीके से सारे अंजाम देते रहे। ज़कात कमेटी के हमने इस तरह से है कि सबसे ज़्यादा हमने ये जहन में बात रखी है कि जो मुस्तहिक़ीन हैं, बेवा हैं, यतीम बच्चे हैं, मस्कीन हैं, अपाहज हैं, डिसेबल्ड जो हैं, उनको अहमियत देकर काम अंजाम देते रहे हैं और इंशाअल्लाह आइंदा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इसी तरह से आला तरीके से और ईमानदारी से, जहाँ तक मेरा अपना एक ज़मीर है, इंशाअल्लाह काम अंजाम देते रहेंगे। अच्छा जो सब थोड़ा आपसे आपकी यूसी से हट के भी बात करेंगे, क्योंकि ज़ाहिर बात है अभी थोड़ी देर पहले आपने देखा कि कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए, उसमें पीटीआई की जो कारकर्दगी है, वहाँ के जो कैंडिडेट हैं उनकी आप देखें कि बहुत ही कम वोटों से वहाँ पर जो मुकाबला हुआ है। तो क्या वजह इसकी कि वहाँ पर कोई स्ट्रेंथ नहीं बनी पीटीआई की, क्या वजह? अच्छा, जहाँ तक ये कंटोनमेंट बोर्ड के अलग इंतखाबात का तल्लुक़ है, मैं जहाँ तक मेरा जहन काम करता है कि यहाँ जो तरक्याती काम हैं या जो भी आवाम के साथ हुकूमत के मुतल्लिक़ा तरक्याती या फलाह व बहबूद का काम है, वो पूरी तनदही के साथ, पूरे हौसले के साथ और पूरी ईमानदारी के साथ करते रहे हैं और इंशाअल्लाह आइंदा ये, क्योंकि ये पीटीआई को तकरीबन मेरा ख़्याल है कि पहली दफ़ा शायद ये मौका मिला है, तो आइंदा क्योंकि इस तरफ ज़रा हमारी तवज्जो नहीं रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, तो इंशाअल्लाह आइंदा हम पूरी जुर्रत के साथ और पूरी हिम्मत के साथ इलेक्शन जीतेंगे। अच्छा सर, बलदियाती इलेक्शन भी आपको पता है कि जैसे कंटोनमेंट बोर्ड के इलेक्शन हुए, अभी बलदियाती इलेक्शन भी होने को हैं, तो क्या देखते हैं आप इस हवाले से? हाँ, इंशाअल्लाह हम बलदियाती इंतखाब में भी पूरी कामयाबी के साथ जीतेंगे, मुझे पूरी उम्मीद है, क्योंकि हमारा देहातों से भी तल्लुक़ है
کیونکہ یہ تو صرف شہری بلدیاتی انتخابات ہوئے ہیں، ہمارا دیہاتوں سے تعلق ہے. انشاءاللہ آئندہ بلدیاتی انتخاب میں بھی ایک نمایاں کردار کامیابی کے ساتھ تحریک انصاف جیتے گی. اچھا سر، جو سب ظاہری بات ہے آپ ڈلیور کریں گے تو آپ کو ووٹ ملیں گے، ظاہری بات ہے ووٹر آپ سے خوش ہوگا تو آپ کو ووٹ دے گا. کیا سمجھتے ہیں ان 2 سالوں میں پی ٹی آئی کی حکومت کو ڈلیور کرنا چاہیے زیادہ سے زیادہ تاکہ آنے والے الیکشن میں ان کو کوئی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے؟ انشاءاللہ یہ اعلیٰ ڈلیور کریں گے ہر موضوع پر اور ہر سیکٹر پر. جتنے بھی ہمارے یعنی جو ہیں طبقہ معاشرے کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہیں، مزدور، کسان، اسٹوڈنٹس، ٹیچرز، جن کا میرا بھی ان سے تعلق ہے، انشاءاللہ پوری تندہی کے ساتھ ان کے ساتھ رابطہ قائم کریں گے اور رابطے کے ساتھ ہم انشاءاللہ ضرور جیتیں گے بلدیاتی الیکشن میں. سر جو سب ایک اور سوال ہے، یہ بتائیے گا کہ ابھی آپ نے 3 سالوں میں دیکھا کہ مہنگائی کی شرح بہت اوپر چلی گئی ہے. ابھی 2-3 دنوں میں آپ نے دیکھا کہ پٹرول کی قیمت اس سے پہلے 1 روپیہ کم ہوئی تھی اور ابھی اچانک سے ہی 5 روپے جو ہے پٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے. عوام جو ہے وہ ناخوش نظر آتی ہے. کیا کہتے ہیں مہنگائی کے بارے میں؟ ہاں، جہاں تک یہ مہنگائی کی بات ہے، یہ ہمیں ماننا پڑے گا کہ مہنگائی جو ہے اس نے کم از کم غریب زندگی کو درہم برہم کر کے رکھ دیا ہے. تو یہ مہنگائی کا جو مسئلہ ہے یہ ایک انٹرنیشنل لیول کی بات ہے. تو انشاءاللہ مہنگائی، اور یہ مجبوری کی بات ہے حکومت کی کہ وہ کرنا پڑتا ہے، ورنہ یہ تو صرف یہ بات ہے کہ عوام جو ہیں وہ صرف مہنگائی کی طرف ہی دیکھ رہے ہیں. وہ ملک کی جو اندرونی حالات ہیں، سیاسی، تہذیبی، معاشرتی حالات جو ہیں، ان کا جو معیار ہے ان کو برقرار رکھنے کے لیے انٹرنیشنل لیول پر یہ مجبوری ہے حکومت کی. ورنہ کوئی حکومت بھی یہ نہیں چاہتی کہ میری عوام کو مشکل میں جائے، مہنگائی میں جائے. انشاءاللہ وہ ہمارے محترم جناب وزیر اعظم پاکستان عمران خان، ان کی بڑی اپنی عوام کے ساتھ بڑا پیار ہے، بڑی محبت ہے، وہ انشاءاللہ اس پر بھی قابو پانے کی پوری کوشش کریں گے. جی بالکل، یہ تھے چودھری خان محمد صاحب جو UC 237 کے زکوٰۃ کمیٹی کے چیئرمین ہیں اور یہاں پر یہ اپنی خدمات سر انجام دے رہے تھے. ابھی ان کی ہم نے گفتگو سنی. یہ کہتے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن ہونے سے پہلے ہی ہماری پارٹی جو ہے اپنے علاقے میں اپنے مختلف جو ایریاز ہیں اس کے اندر ترقیاتی کام کروائے گی تاکہ ان کو جو آنے والے الیکشن ہے اس میں کسی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے. ہم یہ بھی کوشش کریں گے کہ ہم جو مہنگائی ہے اس پہ بھی ہم خان صاحب سے، وزیر اعظم عمران خان صاحب سے اپیل کریں گے کہ اس مہنگائی کو بھی تھوڑا کم کیا جائے تاکہ جو صارفین ہے ان کے لیے آسانیاں پیدا ہوں. اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.